हवालिया कार ते खुलाए दरवाजा। पिछला टाइम आया दिल्लू राम एक हिंदुआ का शायर सी। दिल्लू राम कौसरी दा नाम सी ते है सी हिंदू, है सी हिंदू। उन्हें शायरी करदिया मेरे ते तेरे नबी दी नात लिखी, मेरे ते तेरे नबी दी नात लिखी। ते नात लिखी ना जिस वेले तो नात लिख ली ते जिथे मिलाद शरीफ होना दिल्लू राम नु पता लगना, दिल्लू राम ने दौड़ के चलिया जाना। मुसलमानां नु टाइम भी देना, रोटी भी चंगी खिलानी, सेवा भी करनी, है ता करनी कि दिल्लू राम हो सके ते कलमा पढ़ ले। इदी खिदमत करांगे ते कलमा पढ़ ले। लो जी दिल्लू राम भी एडा पक्का हिंदू सी, कलमा उन्हें भी नहीं पढ़िया, पैसे पूसे लंदा रहा पर कलमा नहीं पढ़िया। आखिरकार मोर रखीन ने लिखिया दिल्लू राम की जिंदगी गुजरती जा रही है, दिल्लू राम बीमार होया, जद मौत की खुशमकश दे अंदर आया, रू जनाब आलमीन निजा दे अंदर जदों अड़दा है जाके तो जो फरमाया जे मां आ गई भैणा आ गई पराया गए, को चमचे ना पानी को तूंबे ना पानी मुंह बिच दिता जा रहा है। लेकिन ना ना दिल्लू राम की रूह नहीं निकलती पई, तीन दिन गुजर के दिल्लू राम की रूह ना निकले, रिश्तेदार वापस चले गए, इतने मरता ही नहीं। रात का वेला होया दिल्लू राम की मां उस कमरे के बिच आ गई, ओ दिल्लू राम कहना नहीं चाहिदा पर मैं तेन एक वसीयत करना ही आ, तू मेरा पुत्र मैं तेरी मां आ। आख्या की अम्मा की कहना चाहनी है, आख्या तू मुसलमाना ते नबी दियां नाता पढ़ता रहा है, तीन दिन हो गए ने तेरी रूह ने निकलनी पई, अज रात मुसलमाना ते नबी नू याद करके वेख लै, मुसलमाना दे नबी नू याद करके वेख लै। दिल्लू राम अपनी मां नू कहंदा कमरे चो बाहर हो जा, दिल्लू राम ने हाथ बल्ले मदीने शरीफ नू मुंह कीता, जिहदी तर्जमानी आजम चिश्ती ने खुलिया ते आजम दे अंदर करदा जा रहा है। की कहंदा जे आखो दे मदीने ए मैं वी आवां या रसूल अल्लाह, जे आखो दे मदीने यार सुन लगा रहा ऊंची कहना, ऊंची कहना यार सुन लगा जे आखो दे मदीने मैं भी आवा या अल्लाह तू वेखना प्यारे दीवाने बारिश में बह के तेरे नबी का मिलाद मनाते पे ने, जेड़ा मदीने दे गाने ते उची सुभान अल्लाह कह दे मालका उनू मदीने बुला ले। जरा उची पढ़ लिया जे जे आखो दे मदीने मैं भी आवां या आखो ते मदीने मैं भी आवां या रसूल अल्लाह। दिल्लू राम दे कमरे च पांच बुजुर्ग हस्तियां आ गईं, कमरा रोशन होया। दिल्लू राम ने वेख्या एक हस्ती, दिल्लू राम दी जबान च बोली, ओ दिल्लू रामा जानना तेरे कमरे च कौन है? कहंदा मन्नू ते पता ही नहीं। उस बुजुर्ग ने आख्या तेरे कमरे च ओ नबी आया है जिस नबी दी तू नात पढ़दा रहा। दिल्लू राम ने सरकार दे मुखड़े वल वेख्या, जदों अख मां जागल बसर दी अख ना लड़ी ना फिर है सुभान अल्लाह ते की कहंदा है मेरे नैना नो उठीक रहन दी तेरी तू केड़ा ले ले औणे सोणिया, मेरे नैना नो उठीक लखी तेरी तू केड़ा ले ले औणे सोणिया, कदों आउणी ए सोने दी सवारी, कदों आउणी ए सोने दी सवारी, उदीक मेलो मदनी दी। दिल्लू राम दी आँखां जदों मां जागल बसर दी अख दे विच अख पई, दिल्लू राम वेखदा पिया अख नहीं हुण पुटदा पिया।
جناب مولانا مختار رضوی صاحب دلو رام دی اکھ جدو مازاگل بسر دیا اکھاں نال لڑی تے بابا بلا وی قصور وچ بول اٹھیا سبحان اللہ یار تے کی کہندا دل نبی دے نظارے کولو رج دائی نہیں دل نبی دے نظارے سونا جگ وچ اے ہو جے لب دائی نہیں دیکھی جا رہا ہے توجہ فرماؤ ہن تسی گئے ہو تھک تے ذرا توجہ فرما لیا جی گل لگی مکھن ہن میں جڑا موضوع بیان کرتا پیا سی نا انہوں میں چھڑ چھڑیا ہے تہاڈی نبض میں ویکھی تے نبض تہاڈی نا کچھ بلڈ پریشر تہاڈا لو ہوندا پیا سی ہیں تے میں سوچیا کہ نہیں ہن ہور ہی گل سنا چھڑو جڑی میں سناون سناوندا پیا سی نا او چھڑ چھڑی دی ہے بڑی دیر ہاں تو جو فرما دلو رام نو سرکار نے فرمایا دلو راما تو میری نعت پڑھدا رہیا تین دن ہو گئے نا تیری روح نیچے نکل دی پئی تے میری رحمت گوارا نہیں کر دی کہ پڑے میری نعت تے مارے ہندو جائیں پڑے میری نعت تے مرے ہندو میں نہ کدے مقدرہ والے اج مولوی اجمل دا ابا تینا دے ہور جڑے رشتہ دار فوت ہو گئے نا جدوں نور دے فرشتے نے قبر تے جانا ہے یا صاحب القبر لبی کی اے تم دی قبر والے بابے بوا تے کھولو ہیں جدوں ثواب جانا ہے نبی دے میلاد دا وچ تے پھر امید ہے میلاد والے آقا نے بھی قبر چ جلوہ گر ہو جانے نال بیڑے پار ہو جانے نے ہن مرن والے وی دعاواں کرنیاں نے یا اللہ پیچھے رہن والے دی خیر کر چھڈ اے میلاد کراوندے ہی رہنا ثواب پہنچاوندے ہی رہنا سرکار نے فرمایا دلو راما میری رحمت گوارا نہیں سی کر دی کہ پڑھے میری نعت تے مر ہندو جائے پڑھ کلمہ دلو رام نے کلمہ پڑھیا روح پرواز ہونے لگی مردے مردے نے شعر لکھیا جو گنگا سے پھسلا تو کوثر میں نکلا جو گنگا سے پھسلا تو کوثر میں نکلا خدا نے مجھے پانی ہی پانی میں رکھا اینی گل کر دیا دلو رام دی روح پرواز کر گئی سرکار دا جلوہ چلا گیا سویر ہوئی دلو رام دی ماں دے کمرے چائی کھلا چلا کے دیکھیا دلو رام مر گیا منجی کھچ کے باہر ویڑے کڈی رشتے دار پینا برا کٹھے ہو گئے علاقے چڑوڑا پہ گیا دلو رام مر گیا ہے دلو رام مر گیا ہے دلو رام مر گیا ہے آسمان تو اللہ نے ہورا نو آڈر کر دیتا نی ہورو تھلے روڑا ہے دلو رام مر گیا ہے تسی روڑا پا دیو دلو رام نہیں مریا نبی دا غلام مر گیا ہے اے دلو رام نہیں مریا نبی دا غلام مر گیا ہے یار سبحان اللہ دکھ نہیں سی ونڈنے تے یاری کنو لائی سی جے بولنا نہیں سی تساں تے مینوں کیوں بلایا سی دکھ نہیں سی ونڈنے تے یاری کنو لائی سی یہ ہنجواں دی مالا میرے کل کنو پائی سی نے سنائیاں گلوں کولوں جوڑ جوڑ کے لوکاں نے سنائیاں گلوں کولوں جوڑ جوڑ کے رس کے نہ جاوی دینا اچاوی مکھ موڑ کے ملے گا کی چنا تینو دل میرا توڑ کے ملے گا کی چنا ملے گا کہ چلنا تلو ملے گا کہ چلنا تلو دل میرا شاعر کی کہہ رہا ہے نکی نکی گل اتو رس رس جانا ہے اور لگیاں پریتا پیا اچنگیاں نبھاؤنا نال جوڑنی سی میرے نالوں توڑ کے کدے نال
अल जोड़नी सी मेरे नाल तोड़ के रुसके न जावी तेना अजा भी मुख मोड़ के मिलेगा कि चन्ना तलो दिल मेरा तोड़ के। अगला शेर आजम चिश्ती ने की लिखा मैनू ना तू पूछे आजो मेरे उत्ते बीतिया मैनू ना तू पूछे आजो मेरे उत्ते बीतिया और मन लिया सोने आजो वो जग नहीं कीती मिलेगा कि चन्ना तलो दिल मेरा तोड़ के रुसके न जावी देना अजा भी मुख मोड़ के दुख नहीं सी वंडने दे ए यारी कानू लाई सी। हिंदू कहंदे ने दिलू राम मरे आए पूरा कहंदियां ने ना ना नबी दा गुलाम मरे आए नबी दा गुलाम मरे आए। हिंदुओं ने लकड़ियां दा ट्रक मंगाया अपने तरीकाकार दे मुताबिक हिंदू दी लाश दिलू राम दी थल्ले रखी अग लाउण लगे लकड़ियां दा ढेर लाया अग लाती अग दे शोले आसमाना दे नाल गल्लां करदे जा रहे ने तो जो फरमाया जे जिस वेले सवा दा ढेर होया दिलू राम दे चंदना रिश्तेदार कहंदे ने ए दिलू राम मुसलमाना दा भी बड़ा यार सी एदी को यादगार बना छड़िए दिलू राम दी सवा फुल लग पे हड्डियां लभन लगे सवा तै दर तै फोली गई दिलू राम दियां हड्डियां नहीं लभदियां फरशे जमीन ते पहुंचदे ने सवा चुकी दिलू राम हसदा प्याए सुभान अल्लाह यार दिलू राम हसदा प्याए हिंदू ते हिंदड़ियां छड़ के दौड़ गए साड़ी नस्ल विचो ते पहला ही बल्ला है जिनू अग ने छेड़े आई नहीं साड़ियां नस्लां नू अग साड़ दी आई दिलू राम मरिया दा बोलदा है गल ते सच्ची है मेरी नस्ल विचो ते किसे नू अग ने छड़िया ही नहीं पर मैं कहना आ सच्चे तुसी भी हो सच्चा मैं भी हां ओ जेड़ा तुहाडा हो जाए ओनू अग साड़ छड़ दी है पर जेड़ा नबी दा हो के मरे ओनू कदी अग ने साड़िया नहीं ओ जमीन मैली नहीं होती जमल मैला नहीं होता जमी मैली जमी मैली नहीं होती समन मैला नहीं होता मोहम्मद के गुलामों का मोहम्मद के गुलामों का कफन मैला नहीं होता मोहम्मद के जड़ा नाना बोलिया पहले दिन ही काला हो जाएगा बोलेगा ना सौ साल तक भी उन्हें कबर ने कख नहीं कहना मोहम्मद कफन मैला होता मोहम्मद के होता मोहम्मद के गुलामों का नहीं होता मोहम्मद के गुलामों का कफन मैला कुछ जो फरमाओ जरा सरकार दा होके दुनिया तो जांदा है उन्नू कबर दा ते हशर दा कादा डर है जे बंदे ने चवला ना मारी दिया होण ते आसमाना दियां हूरां भी सलाम कर दियां ने उहदे ऐ तो जो फरमाओ
دوستان محترم اے جلسہ اے محفل پاک جناب مولانا محمد اجمل صاحب اور انہاں دے برادران نے اپنے والد محترم جے ختم شریف دے موقع دے اتے اے تیسری سالانہ محفل پاک دا انعقاد کیتا جدا منوی جناب میرے برادر طریقت حافظ محمد مختار احمد قادری رضوی صاحب نے آرڈر کر دیتا کہ تم آنا ہے تے ضرور آنا ہے میں چلو جانا ہی چاہیے یار وعدہ کر لیا اس وعدے دے مطابق میں تواڈے کول حاضر ہو گیا تے رب دی مرضی ہے جیسا بھی پروگرام چنگا ہی ہوندا ہے نبی دے غلاماں دا پروگرام ماڑا نہیں ہو سکتا یہ نہیں جن چلے ہونا کہ بندے نہیں آئے یہ نہیں آئے وہ نہیں آئے بندے نہ بھی آن بندیاں نوں تے بارش لگدی ہوئے گی لیکن رب دے فرشتے آگے دے ہوندے ہیں ہوں میں ایک دو شیر تہانوں تصوف دے جڑے آفر صاحب نے فرمائش کی دی ہے وہ سنا دینا بقایا گلاں پھر تہاڈے نال کراں گا تقریر میں بڑی دیر دی جڑی اپنا موضوع تہانوں سناونا سی نا وہ چھڈ چھڑیا پھر کتے انشاءاللہ تہانوں سناواں گے رج کے ہائے پیرا تیرے ویکھن لئی اپنے اپنے پیر دا مرید ہے نا او دا تصور کر لے اکھاں اگے اپنے اپنے پیر دا تصور کر لو تے شعر پڑھنا او پیرا تیرے ویکھن لئی ای میں چرخا گلی دے وچ ڈایا پیرا تیرے او پیرا تیرے دیکھن لئی ای میں چرخا گلی دے وچ ڈایا لوکاں بانے روح کتدا او لوکاں بانے روح کتدا تنگ تیری یاداں دا میں پایا لوکاں بانے روح کتدا او لوکاں بانے رب نے میرے تے کرم کمایا اور مرشد میرے تے ویڑے آیا رب نے میرے تے کرم کمایا اور مرشد میرے تے ویڑے آیا اے کندا سا میں جگ نالوں اے کندا سا میں اے جگ نالو اے با میرے آتے پر جا پایا گندا سا میں جگ نالو اوے گندا سا میں سارے پڑھو یار اوے گندا سا میں جگ نالو اے با میرے آتے پر جا مرشد میرے پائی ذاتی کھل گئی میرے پھر کی ہویا لوکی مینو پوچھ دے نے اے لوکی مینو اینا پوچھیا منو اے لوکی مینو پوچھ دے نے اے چانن کدھروں آیا لوکی مینو پوچھ دے نے اے لوکی مینو پوچھ دے نے جدو منو پوچھیا تے پھر افضل ہوتے اے بول پیا اوے افضل ہوتے اے بول پیا اے چانن سے مندری ہویا افضل ہوتے اے بول پیا اے چانن سے مندری ہویا افضل ہوتے اے بول پیا اے چانن سے مندری ہویا تیرے دیکھن لئی پونی میری دی تنگ پری گے دسیا مینو شاہ شری دے تنگ میری ٹٹ دی سی او تنگ میری ٹٹ دی سی سمندری والے نے جوڑ وکھایا او تند میری ٹٹدی سی میرے پیر نے جو وکھایا تند میری او پیرا تیرے دیکھن لئی
मैं दरस सड़क ते बनाया पीरा तेरे ओ पीरा तेरे वेखण लई मैं दरस सड़क ते बनाया पीरा तेरे